वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं टुडे मॉर्निंग विद डॉक्टर नबी हाली खान। और जैसे कि आपको मालूम है कि हमारा टुडे गेस्ट का जो सेगमेंट होता है, इसमें हम स्पेशली रमज़ानुल मुबारक के हवाले से जो है अपने गेस्ट को लेते हैं और उनसे जो है रमज़ानुल मुबारक के हवाले से ही जो है वो हमारी बात होती है। आज का जो हमारा टॉपिक है रमज़ानुल मुबारक के हवाले से, ज़ाहिर है कि रमज़ान का जो महीना हमें अता किया गया है, इसमें रोज़े फ़र्ज़ इबादत हैं। अब ये जो रोज़े हैं, इन रोज़ों में इबादत का अजर व सवाब कितना है? सबसे पहले तो रोज़े की इबादत के मकासद क्या हैं और इसमें अजर व सवाब की जो बेतहाशा अल्लाह ताला ने रहमतें और बरकतें जो है वो इस महीने में नाजिल फरमाई हैं, उनका मकसद क्या है हमें देने का, और हम उसको किस तरह उनसे फैज़याब हो सकते हैं। ये चीज़ें जो है वो हम आज प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे टुडे गेस्ट सेगमेंट में। और हमारे मेहमान ऑन कॉल हमारे साथ होंगे डॉक्टर ताहिर मुस्तफ़ा, द वेरी फेमस एंकर, माशाल्लाह इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से इस्लामिक स्कॉलर भी हैं, और साथ ही साथ आप इन्हें जो है वो बहुत बड़े बड़े जो है वो इस्लामिक प्रोग्राम्स जो है वो होस्ट करते हुए भी जो है वो देखते हैं मुख्तलिफ चैनल्स पे। तो आज जो है वो ख़ास तौर पर इनसे जो है वक्त लिया है, हालांकि रमज़ान मुबारक के हवाले से इनकी ट्रांसमिशंस भी चल रही हैं, लेकिन मैंने फिर भी जो है वो रिक्वेस्ट की कि डॉक्टर साहब आप जो है वो सिर्फ 10 से 15 मिनट जो मेरे प्रोग्राम के लिए ज़रूर दीजिए। तो हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर ताहिर मुस्तफ़ा ने। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं डॉक्टर साहब आप? जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहब, आज हम जो है वो डिस्कस कर रहे हैं रोज़े की मकासद और रोज़े की सवाब कितना है, इसमें जो हम अगर इबादत करते हैं तो उसका अजर सवाब कितना है, और ख़ास तौर पे जो है वो हमें इस चीज़ के हवाले से ज़रूर बताइए कि जब हम एक रोज़ा रखते हैं, मुसलमान रोज़ा रखते हैं, तो उसमें इबादत का सवाब कितना है? जी जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब, बड़ा अहम सवाल है और ख़ास तौर पे जो इबादत हम रोज़ परफॉर्म कर रहे हैं, हमें मालूम होना चाहिए कि इसका असल मकसद है क्या, ये इबादत क्यों फ़र्ज की गई और इसके तकाजे क्या हैं। जब हम कलामुल्लाह की तरफ देखते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब इसकी फ़र्जियत का, इस इबादत की फ़र्जियत का ऐलान किया तो वो इस तरह से किया है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। ऐ ईमान वालों, तुम पर रोजा फर्ज किया गया है जैसे कि तुमसे पहली उम्मतों पर फर्ज किया गया था, ताकि तुम मुत्तकी और परहेजगार बन जाओ। अब जब हम देखते हैं इस हुक्म को तो इसके आखिर में लअल्लकुम तत्तकून, ये इसका मकसद बयान किया गया है बुनियादी तौर पर, ताकि तुम मुत्तकी और परहेजगार बन जाओ। अब इसका एक मकसद तो ये तय हो गया इस फर्जियत में, इस इबादत की फर्जियत में कि तकवा हासिल हो जाए। अब यहाँ से एक और साइड खुलती है कि तकवा असल में है क्या। सही, इसकी तरफ हम बाद में आते हैं। और दो मकासद और कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बयान किए हैं इस इबादत के। एक तो लअल्लकुम तत्तकून, और फिर जब रोजे की दूसरी आयात नाज़िल हुई तो उसमें एक इसका तकाजा ये बयान किया गया लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम उसके शुक्र गुजार बंदे बन जाओ। सही। और तीसरा तकाजा ये बयान किया गया कलामुल्लाह में लितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम, ताकि तुम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तकबीर और तकदीस करने के लायक हो जाओ उसके बदले में जो कि उसने तुम्हें हदायत दी है। हदायत एक बहुत बड़ी नेमत है, जिंदगी के बाद हदायत बहुत बड़ी नेमत है जिसको नसीब हो जाए। तो ये तीन मकासद हैं, लअल्लकुम तत्तकून, लअल्लकुम तशकुरून, लितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम, और उसकी तकबीर और तकदीस करो उसकी हदायत के बदले में। अब हम आते हैं इन तीनों मकासद की तरफ। ये हैं क्या? तकवा क्या है? सबसे पहले जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस इबादत के जरिए से हमारे अंदर पैदा करना चाहा, इसका मकसद क्या है? देखिए डॉक्टर साहब, हालांकि इबादत तो और भी हैं, उनके साथ तकवा को नहीं जोड़ा गया। सही। तकवा किस कैफियत का नाम है? आम तौर पे हम ये समझते हैं कि तकवा जब हम बात करते हैं कहते हैं परहेजगारी। ज्यादा से ज्यादा इसकी जब वजाहत करते हैं तो हम कहते हैं परहेजगारी किससे? गुनाहों से। ऑब्वियसली जाहिर है गुनाहों से परहेजगारी, तो डर जाना या गुनाहों से परहेज कर लेना या डर जाना, ये तकवा का लुग़वी मफ़हूम तो हम कह सकते हैं। लेकिन जब हम इसकी वुसअत में, आपने जो बात की थी, इसकी गहराई और गहराई में जाएं कि तकवा क्या है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस इबादत से पैदा करना चाहा है, तो तकवा उस कैफियत का नाम है कि जब आपको गुनाह का मौका मिल रहा हो। सही। जब आप अकेले हों। देखिए ऐसे तो मैं भी मुत्तकी हूँ,
माफ कीजिएगा, ऐसे मैं भी मुत्तकी हूँ। टेलीविजन के सामने बैठ के हम जब बात करते हैं, कैमरा देख रहा होता है, पूरी कौम हमें देख रही होती है, तो मैं डरता हूँ कि कोई मुझसे ऐसा काम ना हो जाए जो कि अल्लाह की मर्जी के खिलाफ हो। लेकिन वो असल में मैं अपनी बसीरतों से नहीं, अपनी बसारतों से डरता हूँ कि कोई मुझे दूसरा शख्स ना देख ले, कि मैं उससे डर के ऐसा काम नहीं करता। बैसियत उस्ताद, वालिदैन, दूसरा हम जलवत में होते हैं लोगों के सामने, तो हम बड़े मुत्तकी परहेजगार बने रहते हैं क्योंकि लोग हमें देखते हैं, लोग हमें देखते हैं। ये तकवा नहीं है। तकवा ये है कि कोई भी रोकने, देखने, टोकने वाला ना हो, तुम्हें गुनाह का मौका मिल रहा हो, सही, और गुनाह में लज्जत भी हो, और तुम्हें इख्तियार भी हो, और इख्तियार होने के बावजूद जब तुम वो गुनाह नहीं करोगे, ये सोचकर अपने दिल में ये बात लाकर कि ठीक है, मुझे कोई शख्स नहीं देख रहा, कोई रोकने टोकने वाला नहीं है, मुझे गुनाह का, बुराई करने का इख्तियार भी हासिल है, उसमें लज्जत भी है, लेकिन मेरा मालिक तो मुझे देख रहा है। सही। तो ये एहसास क्रिएट कर लेना अपनी जात के अंदर, ये तकवा है। वाह। अच्छा, वैसे तो मैंने अर्ज किया कि सारे मुत्तकी हम हैं, लेकिन मौका मिलना चाहिए। जब गुनाह का मौका ही नहीं मिला तो फिर मैं कहूँ मैं बड़ा नेक हूँ, ये क्या नेकी है? नेकी की तो ये है कि गुनाह का मौका मिले, मैं फिर उससे अवॉइड करूं। अब देखिएगा कि बाज़ औक़ात हम इस इबादत से कैसे लिंक अप अल्लाह ताला ने किया है कि देखें, बाज़ औक़ात अब गर्मियों के रोजे, अभी तो इतनी गर्मी नहीं आई, गर्मियों के रोजे जब पीक गर्मी होती है, गुजरते हैं, ये साइकिल चलता है। आपकी जिंदगी में, मेरी जिंदगी में पीक गर्मी के रोजे आए हैं, बिल्कुल। तो बाज़ औक़ात ऐसा दिल करता है कि हम कमरे में अकेले होते हैं और शदीद तलखी लगी होती है, बाहर से हम धूप से आते हैं और कमरे में एयर कंडीशन लगा होता है, लेकिन हलक से जुबान बाहर निकली होती है गर्मी से, और हम बाज़ औक़ात ऐसे अपने अनजाने में, कम फहमी में, गैर इरादी तौर पर, या हम कह लें कि शैतान का गलबा एक लम्हे के लिए आता है, हम इधर उधर देखते हैं और कहते हैं कौन सा कोई देख रहा है, अच्छा खोल लेता हूँ रोजा, बड़ी तलखी है। बाज़ औक़ात हम इतने मजबूर, गर्मी की हिद्दत और शिद्दत से इतने मजबूर हो जाते हैं कि बाज़ औक़ात हम फ्रिज से पानी का गिलास निकालते हैं और निकाल के देखते हैं, इधर उधर कोई भी नहीं है मुझे देखने वाला, दरवाजा, कमरे का दरवाजा भी बंद है, पानी भी ठंडा है, फ्रिज का है, और हम उसको गिलास में डालकर अपने लिप्स के करीब ले आते हैं, और जब ले आते हैं तो ज़मीर से एक आवाज सुनाई देती है, आवाज देती है ज़मीर को एक बात कि नहनु अक़रबु अलैहि मिन हब्लिल बरीद, पानी का घूंट कहाँ से गुजारोगे, मैं तो तुम्हारी शारत से भी ज्यादा नजदीक हूँ। वाह। जब ये बात हमारे जहन में, हमारे ज़मीर से दस्तक देती है कि पानी का घूंट कहाँ से गुजारोगे, मैं तो तुम्हारी शहरत से भी ज्यादा नजदीक हूँ, हम फिर पानी का गिलास पीछे रख देते हैं, कोई रोकने टोकने वाला नहीं था। अब जो पीछे रखा पानी का गिलास, ये तकवा है। सही, कि कोई रोकने टोकने वाला नहीं था, मैं कर सकता था, मैं रोजा तोड़ सकता था, मैं पी सकता था, लेकिन उस अल्लाह का हुक्म मेरे सामने आ गया। जी बिल्कुल बिल्कुल, मैं आपकी बात को आगे बढ़ाऊंगी डॉक्टर साहब, लेकिन एक यहाँ पर बहुत ही ख़ास क्वेश्चन जो है वो मेरे जहन में जो है वो यहाँ पे ये आ रहा है कि एक शख्स जो है वो अल्लाह की रज़ा के लिए उसको नज़र आ रहा होता है कि अल्लाह जो है वो मुझे देख रहा है, इसलिए मैंने जो है वो रोज़ा जो है वो रखा हुआ है, तो रोज़ा मैंने इफ्तार जो है वो नहीं करना, लेकिन सवाब की नीयत है ना कि अल्लाह ने जो है मुझे सवाब देना, नहीं तो मुझे गुनाह देना है। लेकिन एक कैसी बात है कि झूठ से तौबा जो है वो हम अल्लाह की रज़ा के लिए क्यों नहीं कर रहे? बिल्कुल ठीक है आपका सवाल। असल में हम रोजे के ज़ाहरी खद्दो खाल को, सिर्फ भूख को इख्तियार करते हैं, और भूख को इख्तियार करने के बाद हम समझते हैं कि बस रोजा ये हमारी असल में तरबियत नहीं है। सही, असल में हमारी लाइल्मी है, कम फहमी है कि हम सिर्फ भूख को रोजा समझ लेते हैं कि मैंने भूख इख्तियार कर ली, फजर से लेकर मगरिब तक मैंने खाना कुछ नहीं है, और बाकी, हालांकि ये तो तरबियत ही इस बात की एक महीना है कि साल के 11 महीनों में भी तुमने उसी तरह से परहेज करना है जैसे कि रमजान के एक महीने में करते थे। बिल्कुल। अब वो परहेज क्या है? सिर्फ खाने से नहीं है। सही। अब परहेज तो इस बात से है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिस बात से भी मुझे मना कर दिया है, जिस बात से भी मना कर दिया है, वो झूठ हो, वो फरेब हो, वो धोखाधड़ी हो, वो जुल्म हो, वो बददियानती हो, वो खयानत हो, वो किसी भी चीज की खयानत हो, वो बेअदबी हो, वो सब कुछ जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने
عام معمولات زندگی میں مجھ سے منع کروانا چاہا ہے، میری ذات کے اندر وہ اللہ رب العزت وہ باتیں نہیں دیکھنا چاہتا، تو سال کے 11 مہینوں میں بھی یہی تربیت میرے اوپر اپلائی رہنی چاہیے۔ لیکن ہم نے صرف بھوک کو روزہ سمجھا اور اس کے ساتھ جھوٹ بھی بولا، اس کے ساتھ نماز بھی کوئی نہ پڑھی، ہم صبح فرض روزہ رکھ کے سو جاتے ہیں، عصر کے وقت اٹھتے ہیں، ظہر کی نماز بھی اس میں گئی، اب کہاں گیا وہ تقویٰ؟ تقویٰ تو ہے کہ اللہ نے کہا تھا نماز پڑھنی ہے، وہ تو عام حالات، صرف روزے میں نہیں، عام حالات میں بھی پڑھنی ہے، ہم نے روزے کی حالت پہ چھوڑ دی۔ اب اس کے پھر اثرات یہی وجہ ہے کہ سال کے باقی 11 مہینوں میں ہماری ذات میں نظر نہیں آتے، کیونکہ ہم نے تو بھوک کو اختیار کیا تھا، ہم نے تو باقی وہ معمولات زندگی تو اسی طرح رکھے تھے، اپنی مرضی کی تھی۔ اللہ پر ایمان کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ کو مانا جائے، اللہ پر ایمان کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کو مان کر اس کی مانی جائے۔ صحیح، ہم اللہ کو تو مانتے ہیں، اللہ کی نہیں مانتے۔ اب یہ جو جھوٹ سے پرہیز ہے، یہ اللہ کی بات ماننے میں کے زمرے میں داخل ہوتی ہے۔ ہم اس کو نہیں مانتے، ہم اللہ کو مانتے ہیں کہ اللہ دیکھتا ہے، اللہ نے کہا ہے روزہ رکھ لو، بھی اللہ کی بھی تو ماننی ہے، اور اللہ نے تو زندگی کے ہر پیمانے پہ، ہر قدم پہ عبادت جو ہے وہ صرف سجدہ ریزی کا نام نہیں ہے، رکوع سجود کا نام نہیں ہے۔ عبادت یہ ہے کہ میرے مالک نے مجھے جس بات سے روکا ہے اس سے رک جاؤں، جو بات کرنے کا حکم دیا ہے وہ کر لوں۔ جیسے کہ اب اس پورے مہینے میں روزہ رکھنا عبادت ہے، اس پورے مہینے میں روزہ رکھنا عبادت ہے، کیوں؟ میرے مالک نے کہا ہے کہ تمہیں روزہ رکھنا ہے پورا مہینہ، یہ عبادت ہے۔ اب عید کے دن اسی مالک نے کہا ہے روزہ نہیں رکھنا۔ اب اگر کوئی کہے نہیں جی میں تو جیسے پورا مہینہ روزہ رکھا ہے، لوگ عید کے دن میٹھی سیویاں کھائیں گے اور 3 ڈشز کھائیں گے، میں اس دن بھی اپنے اللہ کو راضی کرنا چاہتا ہوں اور سارے کھانا کھائیں، میں تو اس دن بھی روزہ رکھنا چاہتا ہوں، یہ روزہ نہیں ہوگا، یہ عبادت نہیں ہوگی، یہ بغاوت ہوگی۔ کیوں؟ سال میں رمضان کا پورا مہینہ روزہ رکھنا عبادت ہے، اور عید کے دن روزہ نہ رکھنا عبادت ہے، کیونکہ مالک نے منع کر دیا۔ بے شک مالک کی بات کو ماننا عبادت ہے۔ اب روزہ بھی اس وقت عبادت ہوگا جب اس میں مالک کی بات کو مانا جائے گا۔ عید کے دن مالک نے کہا نہیں رکھنا، اور عام دنوں میں کہا مالک نے کہا رکھنا ہے، تو وہ رکھنے کی بات مان لینا اور ادھر نہ رکھنے کی بات مان لینا، یہ عبادت ہے۔ صحیح۔ دوسرا مقصد میں اس کی طرف آتا ہوں کہ لعلکم تشکرون، تاکہ تم اس کے شکر گزار بندے بن جاؤ۔ اب سب یہاں بھی میں تھوڑا سا عرض کروں گا کہ ہم حیث القوم شکر کا مطلب یہ سمجھتے ہیں، فرد سے لے کر اجتماعیت تک، کہ بس جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں نعمت دی ہے اس پر زبان سے شکر ادا کر دیا جائے، چلتے پھرتے یا اللہ تیرا شکر ہے۔ میں عرض کروں کہ یہ شکر کا حیوانی مقام ہے۔ صحیح، آپ بھی چونک گئی ہوں گی میری بات سن کر کہ حیوانی مقام کس طرح سے، کسی اللہ کی نعمت پر اس زبان سے اس کا شکر ادا کرنا، کہ یہ حیوانی مقام کس طرح سے ہے۔ میں پھر کہتا ہوں کہ یہ حیوانی مقام ہے، انسانی مقام نہیں ہے۔ اب حیوانی مقام کس طرح سے ہے، یہ بڑی اہم بات ہے۔ جی، میں آپ کو ایک مثال عرض کرتا ہوں کہ بعض اوقات ہم ٹریول کرتے ہیں، لاہور سے اسلام آباد جاتے ہیں، اسلام آباد سے لاہور آتے ہیں، تو راستے میں نا کئی وہ ریسٹورینٹ آتے ہیں روڈ کے اوپر ہی، ہم تھوڑی دیر کے لیے رک جاتے ہیں، اوپن ایئر پلیس میں ہم کھانا چاہتے ہیں۔ جب کھانا کھاتے ہیں تو آپ نے بھی آبزرو کیا ہوگا، مشاہدہ کیا ہوگا، جب ہم اوپن ایئر پلیس پہ ٹریولنگ کے دوران کھانا کھاتے ہیں نا، تو کوئی کتا کوئی بلی بھی ہمارے ارد گرد نہ زبان چاٹتے ہوئے آ جاتے ہیں، ایسے ہی، اور ہمیں وہ یہ احساس دلانا چاہتے ہیں کہ کچھ روٹی یا بوٹی کا ٹکڑا مجھے بھی ڈال دیا جائے۔ صحیح، ہم اول تو مائل میں کرم ہوتے نہیں، اگر ہو جائیں اور اس کتے یا بلی کو، جانور کو، حیوان کو ہم ایک بوٹی یا روٹی کا ٹکڑا ڈال دیں، تو آپ نے پھر دوسری آبزرویشن یہ کی ہوگی کہ وہ ہمارے پاؤں کے ارد گرد زبان ہلا ہلا کر ہمارا شکریہ ادا کرتا ہے۔ جی، ہمیں کہتا کچھ نہیں کتا، لیکن کبھی زبان باہر نکالتا، کبھی اندر لے جاتا ہے، زبان سے ہمارا شکریہ ادا کرتا ہے کہ تم نے مجھے بوٹی کا ٹکڑا ڈالا۔ اب جب ہم دیکھتے ہیں کہ میں زبان سے اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، تو اس میں بھی کتے نے بھی زبان سے اللہ کا میرا شکریہ ادا کیا نا۔ صحیح، صحیح، تو یہ شکر کا حیوانی مقام ہے۔ اب انسانی مقام کیا ہے؟ انسانی مقام یہ ہے جو لعلکم تشکرون، جو روزے کا دوسرا مقصد یہ ہے، انسانی مقام یہ ہے روزے کا کہ جو اللہ نے تمہیں نعمتیں دی ہیں، وہ مال کی صورت میں ہو، وہ رزق کی صورت میں ہو، وہ عزت و علم کی صورت میں ہو، وہ احترام
اور شفقت اور محبت کی صورت میں جو تمہارے دل میں اللہ نے بھر دیا ہے، یہ اللہ کی نعمتیں ہیں، اور مادی اعتبار سے رزق اور مال کی صورت میں جو نعمتیں تمہیں اللہ نے دی ہیں، صحیح، ان نعمتوں کو ان لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا جن کو اللہ نے اپنی حکمت سے کسی وجہ سے محروم رکھا ہے۔ صحیح، صحیح، اب جب اللہ کی نعمتوں کو ہم دوسروں سے شیئر کرتے ہیں عملی طور پر، تو یہ شکر کا انسانی مقام ہے۔ سبحان اللہ، ہم نے صرف زبان نہیں ہلائی، ہم نے اس کی دی ہوئی نعمتوں میں سے شیئر کیا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا کہ آپ نے جو ہے وہ ہمیں بہت ہی بہترین طریقے سے جو ہے وہ بتایا اور سمجھایا کہ انسانی مقام شکر کا کیا ہے اور انسان کو اللہ کا شکر ادا کیسے کرنا چاہیے، اور روزے کا اجر و ثواب جو ہے، جو عبادت ہے، اس کا اجر و ثواب جو ہے وہ کتنا ہے اور کس طرح جو ہے وہ انسان تک ملتا ہے۔ آپ نے جتنی تفصیلاً جو ہے وہ اس کو بیان کیا، یہ بہت خوبصورت ہے، اور انشاءاللہ پھر بھی ہم آپ کو اپنے پروگرام میں جو ہے وہ شامل کریں گے۔ آج کے لیے ظاہر ہے کہ پروگرام کا وقت جو ہے وہ بالکل ختم ہو گیا ہے، تو کل انشاءاللہ پھر آپ سے سیم ٹائم سیم چینل ملاقات ہوگی، اور مجھے امید ہے کہ آپ ان پروگرام سے سیکھتے بھی ہوں گے، اور سبق آموز باتیں بھی جو ہے وہ ہم پروگرام میں اسی لیے کرتے ہیں، اور بڑے عالم دین کو اور اسلامک اسکالرز کو اور سینئر اینکر پرسنز کو ہم اپنے پروگرام میں اسی لیے شامل کرتے ہیں گیسٹ سیگمنٹ میں، تاکہ ہم ان سے اچھی اور مفید باتیں سیکھ سکیں اور رمضان المبارک کے خاص مہینے کے ادب اور احترام کے حوالے سے ہم جان سکیں، کیونکہ یہ آپ کے لیے بھی ضروری ہے اور میرے لیے بھی ضروری ہے۔ اسی کے ساتھ ڈاکٹر نبیہہ علی خان کو اجازت دیجیے، کل پھر ملیں گے سیم ٹائم سیم چینل۔ کل تک کے لیے مجھے، میری ساری ٹیم کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آپ کے کمنٹس کا، آپ کی محبت کا، آپ کے پیار کا بہت بہت شکریہ جو کہ ہمیں ملتا رہتا ہے، اور آپ کی ویئرشپ جو ہے وہ میں دیکھ کر جو ہے وہ خوش بھی ہوتی ہوں اور اللہ کا شکر ادا بھی کرتی ہوں اور آپ کا شکریہ ادا بھی کرتی ہوں۔ تھینک یو سو مچ۔ اسی کے ساتھ کل پھر سیم ٹائم سیم چینل ملاقات ہوگی۔ ڈاکٹر نبیہہ علی خان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔